सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है। और मेरे भाइयों, मेरा भी ईमान कहता है और आपका भी ईमान ये बोल रहा होगा कि गुंबदे खज़रा से मेरे आका ये मुशाहिदा फरमा रहे हैं कि आज मेरे दीवाने मेरी महफिल सजा कर बैठे हुए हैं, क्योंकि हमारे इमाम ने ये फरमा दिया है, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। क्या करना, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। आप बताएं ऐ मेरे सुन्नी भाइयों, आपका ये ईमान और अकीदा बोल रहा है कि नहीं कि मेरे आका गुंबदे खज़रा से हमें और आपको मुशाहिदा फरमा रहे हैं? अब आप बताएं, और वो शरीर अपनी दुनिया और आखिरत की फिक्र करें। इतना शानदार मजमा, इतनी अच्छी महफिल, इतने हुस्न खूबी के साथ ये माशाअल्लाह ये कारवां रवा दवा था, लेकिन कुछ नाहंजार ऐसे होते हैं कि वो लोग माहौल को खराब करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ऐ गुलामान मुस्तफा, आप लोगों ने दिखा दिया कि बदतमीजी करने वाले और शरारत करने वाले इसी शरारत और बदतमीजी में डूब डूब कर मर जाएंगे, और जो आशिकाने मुस्तफा है, जो गुलामाने मुस्तफा है, कल भी आका के मीलाद के महफिल की अदब करते थे, आज भी कर रहे और सुबह क़यामत तक करते रहेंगे इंशाअल्लाह। मैंने देखा कि माशाअल्लाह फिर आप हजरात बड़े हुस्न खूबी के साथ बैठ गए। क्या करना, माशाअल्लाह। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया, अभी मैंने आयत पढ़ी, हमें कुछ और पढ़ना था, कुछ और बोलना था, लेकिन पूरा मिजाज ही चेंज हो गया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल, फितना, फसाद, शरारत, बदतमीजी, रब फरमाता ये कत्ल से भी ज्यादा सख्त है। ये बदतमीजियां करना, मजमे को, वो भी नूरानी मजमा हो, नूरानी महफिल हो, उसको मुंतशिर करने की कोशिश करना, वो लोग कान खोल करके सुन ले, क्यों ना तो दुनिया में फल फूल सकते हैं और ना ही आखिरत में उनका कोई ठिकाना होगा। इसलिए ऐसी हरकत करने वाले सच्चे दिल से तौबा करें कि आइंदा किसी महफिल में ऐसी बदतमीजियां नहीं करेंगे। मेरे प्यारे भाइयों, जो कहां कहां से कैसे कैसे इंतजाम करके नूरानी महफिलों को सजाता है, जलसा करता है, मिलाद शरीफ की महफिल लगता है, पूछिए मौलाना नज़ीर साहब से खुलासा। मैं देखता हूं कि ये मर्द मुजाहिद एक मिनट चैन से नहीं बैठता, कभी नानपारा है, कभी बंजरिया है, कभी घर पे है, कभी कहां है, कभी कहां है। इतनी मेहनत, इतनी कोशिश, इतनी कम उम्री में माशाअल्लाह कैसे कैसे इंतजाम करता है। और आप हैं, बजाय साथ देने के, सबको नहीं कह रहा हूं, चंद अफराद, लेकिन होता है ना, एक मछली पूरे तालाब को खराब कर देगी। ये बहुत शर्म हया की बात है। मैं 5-6 साल से तकरीबन आ रहा हूं, लेकिन ऐसा मामला नहीं देखा। ये बहुत शर्म की बात है मेरे भाइयों, और आप लोग भी उसको समझाइएगा जो ऐसी हरकतें की हैं। अरे तुम कैसे मुसलमान हो, तुम कैसे अहले ईमान हो, थोड़ी बात नहीं बर्दाश्त कर सकते? मेरे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बड़ों की ताज़ीम ना करे और छोटों पर शफकत ना करे, वो मुझसे नहीं है, उसका ताल्लुक मुझसे नहीं है। मेरे आका ये तालीम फरमा रहे हैं कि हर छोटा अपने बड़े की ताज़ीम करे और हर बड़ा अपने छोटे पर शफकत करे। मेरे आका उसके बारे में इरशाद फरमा रहे हैं कि फिर वो मेरा गुलाम है, वो मेरा आशिक है, और जिसकी पोजीशन ये ना हो, मेरे आका ने इरशाद फरमा दिया, फलैसा मिन्ना, ऐसा शख्स मुझसे नहीं है, मुझसे कोई उसका ताल्लुक नहीं है। मेरे भाइयों, आप देख रहे हैं कि माशाअल्लाह, देखिए हमें तकरीर नहीं करनी है, बहुत अजीम अजीम खुतबा को हजरतुल
اللہ مولانا نذیر صاحب نے مدعو کیا ہے۔ ایک عظیم خطیب ہندوستان کے حضرت علامہ قاری ذاکر رامپوری صاحب قبلہ انشاءاللہ آپ کا خطاب ہوگا۔ خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد اعظم صاحب قبلہ، یہ لوگ خطیب ہیں۔ یہ مدرسہ میرا ہے، اس مدرسے سے مجھے معرفت ہے، اور مولانا نذیر صاحب ہمارے چھوٹے بھائی ہیں، ان کی دعوت محبت پر یہ فقیر حاصل ہوتا ہے۔ تقریر کرنے کے لیے نہیں، بس آپ سے اپیل کرنے کے لیے آتا ہے۔ میں نے دیکھا تھا کہ 2 کمرے پر یہ مدرسہ مشتمل تھا، چھوٹی سی عمارت تھی، ٹوٹی پھوٹی جگہیں تھیں، لیکن سبحان اللہ مولانا نذیر صاحب کی محنت، ان کے جملہ اسٹاف کی محنت اور آپ حضرات کا تعاون، سبحان اللہ آج میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو چمکا دیا ہے، عالیشان بنا دیا ہے۔ قسم خدا کی میرا ایمان یہ کہتا ہے، جو میرے آقا کے گھر کو سنوارتا ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت، چشم رحمت اس کے اوپر ہو جائے گی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دنیا کے گھر کو بھی چمکا دے گا، آخرت کے گھر کو بھی چمکا دے گا۔ زندہ باد، واہ، اور میرے بھائیوں کیا کہنا، ماشاءاللہ۔ ایک بات بڑے غور سے اور دل کے کان سے سن لیجئے، اور خصوصیت کے ساتھ میں ان سے مخاطب ہوں جو حضرات یہ کہتے ہیں کہ مدرسے سے کیا فائدہ ہے، مدرسے سے کیا فائدہ ہے۔ اب تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نا، رمضان شریف میں یہ علماء کرام جب مدرسے کے تعاون کے لیے لوگوں کے پاس پہنچتے ہیں، جو نہ دینے والے ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ اب تو ہم مدرسے میں نہیں دیتے ہیں، ہم کہیں اور دے دیتے ہیں۔ ایسے لوگ کہیں نہیں دیتے ہیں، ان کا ایک ہیلا اور بہانہ، کہتے ہیں مدرسے کا کیا فائدہ۔ میں تو یہ برملا کہتا ہوں کہ اگر دین کا قیام ہے، دین کا بقا ہے، شریعت کی روشنی ہے، تو یہ مدارس کی دین ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ اگر مدرسے نہ ہوں، دارالعلوم نہ ہوں، جامعہ نہ ہوں، تو بتائیے حفاظ کہاں سے پیدا ہوں گے، یہ علماء کہاں سے پیدا ہوں گے، یہ مفتیان کرام کہاں سے پیدا ہوں گے۔ میرے بھائیوں، جب یہ پیدا نہیں ہوں گے تو آگے دین کا کام کیسے چلے گا۔ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں کی طرح ہیں۔ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے درمیان تقریر فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابیوں، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد نبوت کا دروازہ بند ہو جائے گا، میرے بعد نبوت کا دروازہ بند کوئی نبی نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے آخری نبی بنا کر بھیجا۔ صحابہ کرام نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ آخری نبی ہیں، تو آپ کے بعد یا رسول اللہ آگے دین کا کام کیسے چلے گا؟ چونکہ آپ سے پہلے جب بھی دین کو ضرورت پڑی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام کو دین کے تبلیغ کے لیے دنیا میں بھیجا۔ انبیاء کرام آتے رہے، 1,24,000 یا کم و بیش 2,24,000 انبیاء کرام کی تشریف آوری دین کی تبلیغ کے لیے ہوتی رہی۔ یا رسول اللہ، آپ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد نبوت کا دروازہ بند، کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اے میرے آقا، پھر دین کا کام آگے کیسے چلے گا؟ میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، اے میرے صحابیوں سنو، میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے نبیوں کی طرح ہے۔ اے میرے صحابیوں سنو، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، لیکن جب دین کو ضرورت پڑتی رہے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ علماء دین کے ذریعہ دین کا کام لے پا رہے ہیں۔ کیا کہنا ہے، واہ، آپ بتائیے واہ، دین کا کام کون کر رہے ہیں؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، واہ۔ میں تو یہ کہتا ہوں، پیدا ہونے سے لے کر 40ویں تک ہر محاذ پر، ہر موڑ پر اگر آپ کے کوئی کام آتا ہے،
कि ये उलमाए किराम ही काम आते हैं, या हुफ़ाज़ान इज़ाम ही काम आते हैं। और कुछ लोग कह देते हैं मदरसे का क्या फायदा है, मदरसे में देने से क्या मिलेगा। मेरे भाइयों, ये उनकी खाम ख्याली है। माशाअल्लाह मौलाना नज़ीर साहब ने माशाअल्लाह एक लंबी इमारत तैयार कर दी, और जब मैं आता हूँ जलसे में तो कुछ न कुछ नया देखने को मिलता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे ही इनको खूब तरक्की अता फरमाए, जामिया को तरक्की अता फरमाते हैं। लेकिन मेरे भाइयों, मौलाना साहब का काम है मेहनत करना, कोशिश करना, लेकिन इनका दस्तों बाजू बनकर खड़ा होना ये किसका काम है? आप सब लोग बोलिए, हम लोगों का काम है। बुलंद आवाज से, हम लोगों का काम है। मेरे भाइयों, जब भी मौलाना साहब आपको दावत दें मदरसे में तशरीफ लाने के लिए, या दावत ताउन दें, मदद के लिए आपको पुकारे, मौलाना साहब या कोई भी आलिम दीन या उलमा इतनी मेहनत करते हैं, लोगों से मिलते हैं। क्यों? क्योंकि दीन का काम अल्लाह तबारक व तआला ने इनके सुपुर्द कर दिया। मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, आपसे मिलते हैं ताकि आप दस्ते ताउन दराज करें और दीन का काम चलता रहे। क्योंकि दीन का काम मेरे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, एक वक्त ऐसा आएगा कि दीन का काम दिरहम व दनानीर यानी रुपए पैसे से चलेगा। अब जाहिर सी बात है, हर महाज पे, हर मोड़ पे रकम की जरूरत है। इसलिए मेरे भाइयों, जब मौलाना नसीर साहब किबला आप हजरात को पुकारें, आप हजरात लब्बैक कहते हुए हाजिर हों, और ये अपने घर के लिए नहीं पुकारते हैं, अल्लाह और रसूल के काम के लिए पुकारते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इस जामिया को दिन दुनी रात चौगुनी तरक्कियां अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।